अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वलीद आरफिन व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। शटर स्टॉक की सीरीज़ चल रही थी, रमज़ान की वजह से कुछ ब्रेक आ गया था, तो अब मैंने सोचा कि चलें कुछ मज़ीद इसको बढ़ाते हैं। मेरे पास एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग आइटम एक आज आई है, कुछ पुरानी भी है, इसको हम विंटेज आइटम भी कह सकते हैं, तो मैं आप सबके साथ शेयर भी करूंगा इसको भी। लेकिन मेरे साथ रहिए। मैं पहले आपको ये बता दूं कि शटर स्टॉक के ऊपर जब आप अपना कंटेंट अपलोड कर रहे होते हैं, अभी जो मैंने सेल फ़ोन फ़ोटोग्राफी की एक सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, जिसमें मैं कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी आइटम जो मुझे दिख जाती है, अभी तक तो इंडोर था, इंशाल्लाह भी इसको आउटडोर में भी लेकर शिफ्ट करेंगे। किस तरह से आप अपने मोबाइल से पिक्चर्स को कैप्चर करेंगे और फिर इसको एडोब फोटोशॉप या लाइट रूम सॉफ्टवेयर है पीसी का, उसमें थोड़ा सा एडिट करके जब आप इसको अपलोड करेंगे तो डेफ़िनेटली एक नॉर्मल इमेज की निस्बत आपकी फिर ये जो एडिट की हुई एक अच्छी फ़ोटो होगी ये ज़्यादा सही होगी। तो टिप्स एंड ट्रिक्स भी साथ साथ मिलते रहेंगे आपको। तो मैं अब दिखाता हूँ वो ऑब्जेक्ट क्या है, उसके साथ कुछ अपनी मैं फ़ोटोज़ बनाऊँगा और उसको अपलोड करूँगा, तो इंशाअल्लाह। अच्छा जी, जिस ऑब्जेक्ट की मैं बात कर रहा था वो मेरे पास है, वो आपको दिख रहा होगा। ये जी बिल्कुल, अगर आपने गैस किया तो सही किया, ये रील वाला कैमरा है और ये इसके साथ फ्लैश भी है जो कि एक होती है, ठीक है। और ये आपको पता है पहले जो पुराने वक्त के कैमरे होते थे रील वाले होते थे और उसमें इस तरह की फ़्लैश लगा करती थी और ये इसकी इस तरह से ओपनिंग होती थी, यहाँ पे रील वगैरह पुट करते थे और रील में 36 तस्वीरें उतार सकते थे आप एट अ टाइम। और ये ऑब्जेक्ट है, मैं कोशिश करूँगा अपनी कुछ जो तस्वीर हैं जो इसके साथ बनाता हूँ मैं और इसको शटर स्टॉक पे मैं अपलोड करता हूँ और देखते हैं इंशाल्लाह। और बाकी इस फ्लैश के साथ जो भी इसकी रीडिंग्स हैं एफ स्टॉप्स की, वो सारी यहाँ पर मेंशन है, यानी कि आपने जो सेटिंग रखनी है आईएसओ के मुताबिक वो आप अपनी फ़्लैश की यहाँ पे रख सकते हैं और पिक्चर्स उतार सकते थे। ये पहले का, यानी कि ये ओलंपिया जापान की आइटम है और इसमें रेड आई रिडक्शन का भी फ़ीचर अवेलेबल था। ये देखें, ये नीचे लिखा हुआ है रेड आई रिडक्शन, जो कि अब आप फ़ोटोशॉप में इजीली कर लेते हैं 1 क्लिक के ऊपर। और पहले क्योंकि फ़ोटोशॉप इतना नहीं था, लोगों को पता ही नहीं था, रील वाले कैमरे थे और इस तरह से तस्वीर धुल के आया करती थी 36 करके। और जो है चले अब मैं कुछ शॉट्स लेता हूँ अपने और इसको फिर मैं एडिट करूँगा और इसको फिर शटर स्टॉक पे भी अपलोड कर दूँगा और दूसरी वेबसाइट पे भी दे दूँगा। और अब मैं कोशिश करूँगा कि अगर एडिटिंग प्रोसेस में बीच में ऐड कर सका तो कर दूँगा और अगर ना हो सका तो उसके लिए माज़रत मैं पहले ही कर लेता हूँ, ताकि जो है टाइम बच जाए, क्योंकि टाइम जो है इसके लिए बड़ा चाहिए होता है साथ साथ। तो चलें अब मैं इसके कुछ शॉट्स लेता हूँ, फिर इंशाल्लाह इसको अपलोड करते हैं। तो अपलोड करने के बाद जब ये अप्रूव हो जाएगी तो बाकी का जो वीडियो का सेशन होगा वो मैं उसके साथ जोड़ के फिर आपको ये दिखा दूँगा, ठीक है। तो अब मैं शूट करने लगा हूँ।
اچھا جی السلام علیکم. اچھا یہ 2 دن پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی میں نے اس کیمرے کو لے کر, ٹھیک ہے, یہ آپ کے سامنے ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ میں لگا دیتا ہوں, اپروو ہو چکی ہے ایک فوٹو, اور باقی بھی ابھی اس کی ایڈٹ کروں گا اور اس کو بھی میں جو ہے اسی طرح سے شٹر اسٹاک پہ اپلوڈ کر دوں گا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی اس طرح سے اپنا خود کا کریں, ڈیوائسز کو یوز کریں, کوئی پراپس یوز کریں اپنے گھر میں پڑے ہوئے سبجیکٹس, کوئی بھی آبجیکٹس اٹھائیں, ان کے ساتھ اس طرح سے اپنی خود کی بنا کے جو ہے نا آپ بھی اپنی پکچر سیل کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. انسٹاگرام پہ تو آپ فیس بک پہ لگاتے ہیں, وہاں سے تو کوئی پیسے نہیں آ رہے, لیکن یہاں پہ امید ہے آپ کو یہاں سے اچھے ڈالرز مل جائیں گے اور پوری عمر ملتے رہیں گے. ایک پکچر آپ کی ری سیل ہوتی رہتی ہے بار بار, تو اس بات سے مت گھبرائیں کہ ساری پکچرز لازمی نہیں ہے سیل بھی ہوں, لیکن ضرور ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ سیل بھی ہو جاتی ہے. بس کوالٹی اور کوانٹٹی دونوں پہ فوکس رکھیں انشاءاللہ. اور اب اس کے ساتھ میں مزید اور شارٹ بنا لوں گا کیونکہ یہ کسی سے لے کر آئے ہوں, اس کو واپس بھی دینا ہے, تو اب میں اس کے ساتھ اور بھی مزید شارٹس بنا لوں گا تاکہ جو ہے یہ مطلب اس کو یوٹیلائز کروں. ظاہر سی بات ہے ابھی یہ ویسے تو ناکارہ ہو چکا ہے, ابھی یہ ڈیجیٹل زمانہ ہے اور یہ ریل والے کیمرے تو اب یوں سمجھ لیں فوت ہو چکے ہیں, اس کی اب ڈیمانڈ ہی نہیں رہی. تو لیکن پکچرز میں ڈیمانڈ رہ سکتی ہے, ٹھیک ہے. یوز نہیں ہے فزیکلی, اس کا یوز ختم ہو چکا ہے, لیکن لوگ یوز کر سکتے ہیں اس کی فوٹوز. کسی کو اگر ایسا کیمرہ مین دکھانا ہے جو کہ اس طرح سے کیمرہ پکڑ کے کھڑا ہو, ٹھیک ہے, تو وہ اس طرح کی پکچرز یوز کر سکتے ہیں اپنے پروجیکٹس میں, اپنے ڈاکومنٹس میں, یا اپنی ڈاکومنٹری بنا رہا ہے یا کسی بک میں پرنٹ کرنی ہے یا میگزین میں پرنٹ کرنا ہے, تو کہیں پہ بھی سوشل میڈیا پہ بھی لگانا ہے اس کو, تو وہ میری پکچر یوز کر سکتے ہیں. تو آئیڈیا میں نے آپ کو دے دیا ہے, اب چیزیں آپ نے خود اٹھانی ہے اپنے گھر سے اور ان کے ساتھ اپنے کریٹیو بنانے ہیں شارٹس, ساتھ میں ویڈیوز بھی بنانی ہے, ٹھیک ہے. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ یہاں تک پہنچ گئے ہیں اور دیکھ رہے ہیں تو کمنٹس میں نیچے میرا نام لکھیں, ولید عارفین ٹیگ کریں, تو مجھے سمجھ آ جائے گی کہ آپ یہاں تک آئے تھے. اور میری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. اور 5000 سبسکرائبرز بھی ہونے والے ہیں, تو اسی خوشی میں جو ہے نا انشاءاللہ بہت جلد ٹریٹ بھی رکھوں گا اور لکی ونرز کو جو ہے میرے ساتھ چائے پینے کا موقع ملے گا. چلیں ویڈیو لینتھی ہو رہی ہے بہت زیادہ, ٹھیک ہے. اللہ حافظ, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. تمام ویڈیوز بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. ویڈیوز زیادہ دیکھنی ہو تو سبسکرائب بٹن کو دبائیں. نوٹیفیکیشن کے لیے گھنٹی کے بٹن کا استعمال کریں. وزارت صحت حکومت ولید عارفین ولاگز.